हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद बेल आइकॉन के बटन को भी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। कि मुहालात आदिया को ज़ाहिर करने का जिम्मा लेते हैं और मुनकरों को उसके मिसल की तरफ बुलाते हैं। इनको कुफार को कहते हैं कि तुम अगर अपने माबूदाने बातिला सारे इकट्ठे कर लो और फिर जो है वो जैसा मैंने किया इसके मिसल तुम भी करके दिखाओ। ठीक है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसके दावा के मुताबिक अम्र मुहाल आदि ज़ाहिर फरमा देता है। जो मैंने अभी आप किया कि जो वो फरमाते हैं वो हो जाता है। ठीक। और मुनकरीन सब आजिज रहते हैं। इसी को मुअजिज़ा कहते हैं। इसी को मुअजिज़ा कहते हैं। जैसे सालेह अलैहिस्सलाम की का नाका, मूसा अलैहिस्सलाम की असा का सांप होना, यद बैज़ा वगैरह वगैरह। अब यहां पे और मुख्तसर करते हैं, बात काफी तमीर हो गई। जो शख्स नबी ना हो और नबूवत का दावा करे, वो दावा करके कोई मुहाल आदि अपने दावे के मुताबिक जाहिर नहीं कर सकता। ऐसा नहीं होता। दावा नबूवत करे, ठीक है ना, और फिर जो है वो मुआवजे की तरफ बढ़ना चाहे तो वो कर ही नहीं सकता, क्योंकि करेगा तो वो जिसको अल्लाह ने अपनी कुदरत पर इजाजत दी होगी, तो जो है ही झूठा उसको कहां इजाजत मिल सकती। ठीक है जी। ये अच्छा, कोई कहेगा कि क्यों नहीं इजाजत होती? इसलिए कि अगर वो झूठा भी इस रविश पे चल पड़े तो फिर सच्चे और झूठे में फर्क क्या रहेगा? समझा गया? तो जो गैर नबी होगा, यानी कि गैर नबी झूठा आदमी दावा नबूवत करे और दावा नबूवत करके फिर मुअजिज़ा जाहिर करने का इरादा करे तो ऐसा नहीं कर सकता। ठीक है जनाब। चले, ये आखिरी अकीदा है इस्लाम के लिहाज से, आखिरी अकीदा है, और ये जुमला अंबिया अलैहिस्सलाम के लिहाज से है। और वो अकीदा ये है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी कुबूर में उसी तरह बहयात हकीकी जिंदा हैं जैसे दुनियावी जिंदगी में थे। ये हमारा है। ठीक है ना। अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी मुबारक कुबूर में उसी तरह बहयात हकीकी, इसको हम आसान लफ्ज में हिस्सी हकीकी दुनियावी जिंदगी के साथ, हिस्सी हकीकी दुनियावी जिंदगी के साथ जैसे दुनिया में थे, खाते पीते थे, जहां चाहते थे आते जाते थे, तस्दीक वादा इलाहिया के लिए एक आन को उन पर मौत तारी हुई, एक आन पर उन पर मौत तारी हुई, फिर बदस्तूर जिंदा कर दिए गए। ये हमारा है। और इसमें ये कोई फर्क नहीं है कि वो करीब के लिए जिंदा है या दूर के लिए जिंदा है, नहीं, वो मुतलकन जिंदा है। ठीक है। अच्छा, अब यहां पर दो एक दलीलें सुन लें और फिर हम बात को खत्म करते हैं। सबसे पहली दलील ये सुनन इब्न माजा शरीफ की हदीस शरीफ है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्द अन तअकुल अजसाद अंबिया अलैहिस्सलाम फनबियुल्लाहि हय्युन युरज़क़। अल्लाह ताला ने जमीन पर हराम कर दिया कि वो अंबिया अलैहिस्सलाम के अजसाद को खाए, गुज़न पहुंचाए, तकलीफ। अल्लाह ने क्या कर दिया? हराम कर दिया। उनकी ताज़ीम के सबब, उनकी रिफात के सबब हराम कर दिया है। ठीक है। फनबियुल्लाहि हय्युन युरज़क़, बस अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी कुबूर में जिंदा होते हैं और उन्हें रिज़्क़ दिया जाता है। हदीस सरकार ने फरमाया। फिर एक दूसरी हदीस के अंदर बाबू अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल अंबिया व हयाउन फी कुबूरिहिम युसल्लूना। अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी कुबूर में जिंदा होते हैं और वो वहां पे नमाज अदा करते हैं। अब ये कोई ये वो कौन सी नमाज पढ़ते हैं? नहीं, वो अल्लाह की बारगाह में, ये याद रखिएगा कि अल्लाह ताला के मुबारक बंदों की आदात अल्लाह को बड़ी पसंद है। और अल्लाह ताला अपने बंदों के लिहाज से जब चाहता है, बाकायदा हदीस मौजूद है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सहाबा हाजिर अर्ज करते, या रसूलुल्लाह, हम फला जगह पे ठहरे और वहां पे हमने देखा कि कोई फर्द मौजूद नहीं था, लेकिन सूरह मुल्क पढ़ने की आवाज आ रही थी। तो हबीब अलैहिस्सलाम से पूछा गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मामला? हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वहां पे एक फर्द अल्लाह का बंदा मुबारक दफन था और उसको सूरह मुल्क बड़ी पसंद थी, वो दुनिया में पढ़ता था तो कब्र में भी पढ़ रहा है। इस तरह अल्लाह के ये मुबारक बंदे अंबिया अलैहिस्सलाम, इनको अल्लाह की बारगाह में बंदगी के पहलू बड़े पसंद होते हैं। तो इस बात से जिस तरह दुनिया में पसंद होते हैं, जैसे कि हजरत सैयदना सलमान अलैहिस्सलाम तवील अरसा वो अपनी खूंटी पर जो है वो असा पर ठहरे रहे और अपनी कब्र शरीफ में जाकर भी उसी तरह अल्लाह की बारगाह में बंदगी बजा लाते हैं, जिस तरह दुनिया के अंदर वो बंदगी के लिए पसंदीदा पहलू रखे होते हैं। इसी तरह यहाँ पर और हदीस मौजूद है कि अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी मरते नहीं हैं, बल्कि वो युसल्लूना
اپنی قبور میں تشریف لے جاتے ہیں اور وہاں پہ نماز ادا کرتے ہیں، اور صرف ایک پردہ ہوتا ہے جو قبر کا ان کے اور تمہارے درمیان آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں یہ تو ہے حدیث شریف کا معاملہ. جہاں تک تعلق ہے ہمارے نبی علیہ السلام کا، سرکار نے فرمایا کہ قبر شریف میں سرکار نے فرمایا کہ جب بھی کوئی کہیں بھی مجھ پر درود پڑتا ہے، وہ جب وہاں بیٹھ کر مجھ پہ درود پڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح اقدس کو میرے جسم کی طرف لوٹا دیتا ہے اور میں اس کے درود کا جواب دیتا ہوں. میں اس کے درود کا جواب دیتا ہوں. اب آپ ایک لمحے کے لیے سوچیں، وہ کون سا لمحہ ہے جس میں سرکار پہ درود نہیں پڑا جاتا؟ ایک بھی بتا دیں، کوئی ایک لمحہ ہو تو بتائیں. آپ انڈونیشیا سے شروع ہو جائیں اور پورا ایسے علاقہ چکر زمین کا لگا کر پھر دوبارہ واپس آئیں تو زمین کا کوئی حصہ ایسا نہیں ہے جس حصے میں چلو اور تو سب کچھ بند کر دیا جائے، اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جائے. کوئی حصہ ایسا نہیں، اور جہاں پہ کہا جائے گا وہاں پہ درود پڑا جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ محبوب علیہ السلام کی جو روح انور ہے وہ کبھی بھی آپ کی جسم اقدس سے جدا نہیں ہوئی. ایک لمحے کے لیے ہوئی تھی، وہ بھی حکم ربی تھا، جو کہ ایک موت کا پہلو آنا تھا. وہ ایک لمحے کے لیے ہوا، ایک آن کی آن، اور اس کے بعد دوبارہ اسی طرح واپس لوٹا دیا گیا. ٹھیک، اب ذرا سوچئے، قرآن مجید کا ایک واضح حکم ہے، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا. مت گمان کرو ان کے بارے میں جو اللہ کی راہ میں شہید کیے جائیں، امواتا کہ وہ مردہ ہیں، بل احیاء بلکہ وہ زندہ ہیں، عند ربہم اپنے رب کے ہاں، ویرزقون اور انہیں رزق دیا جاتا ہے. اب ذرا سوچئے، اگر ایک اللہ کے نبی علیہ السلام کے امتی جو شہید ہوں وہ اپنی قبور میں تعظیم کے ساتھ برکت کے ساتھ انہیں زندہ رکھا جاتا ہے، تو جو اللہ کے نبی علیہ السلام ہوں کیا وہ زندہ نہیں ہوں گے؟ اچھا، میں اس بات کو یہیں پہ ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ اگلی نشست میں بات کو آگے بڑھائیں گے. سرکار کے لحاظ سے یہ ایک لانس نائک محفوظ شہید، میں نے خود ان کا واقعہ سنا، ARY ٹیلی ویژن پر ایک واقعہ سنا. لانس نائک محفوظ شہید جب ان کو جو ہے وہ یہ دلالت کرتا ہے ہمارے نبی علیہ السلام پر کہ وہاں پر کیا معاملہ تھا. ٹھیک، لانس نائک محفوظ شہید جو ہے وہ جب شہید ہوئے تو ان کو دفنا دیا گیا، اور قریباً 6 ماہ بعد یہ ذہن بنا کہ ان کی جو ہے وہ جس مقام پہ دفنایا گیا تھا وہاں سے دوسرے مقام کی طرف ان کو منتقل کیا جائے. اور سنیے گا غور سے، دوسرے مقام کی طرف منتقل کیا جائے. اب جب پہلے تو ذہن نہ بنا، لیکن پھر جب گورنمنٹ نے اس وقت ارادہ کیا تو یہ سارا سلسلہ شروع ہوا. اور جب انتقال کا دن ہوا تو وہ جون کے دن تھا جس میں انتقال کرنا تھا، یعنی کہ ایک سے قبر دوسری قبر کی طرف لے جانا تھا. جون کا دن، اور جون کی گرمی آپ جانتے کیسی ہوتی ہے. جس دن ان کا انتقال کا معاملہ تھا، قبر ایک سے دوسری کی طرف لے جانا تھا، کہنے لگے کہ اس دن قبرستان پر باقاعدہ ابر چھایا ہے، بادل چھایا ہے. اب ان کے جسد کو قبر کھولی گئی، اور جب جسد نکالا گیا تو جسد نیچے جو جب ہاتھ ڈالا گیا تو پہلے کہتے ہیں کہ جب جو ہی قبر کھولی گئی تو ایسی خوشبو تھی کہ جہاں بھر میں ویسی خوشبو نہیں تھی، جہاں بھر میں ویسی خوشبو نہیں تھی. اور جب یوں ان کے جو تابوت تھا، تابوت کے نیچے یوں ہاتھ رکھ کر تابوت کو اٹھانا چاہا تو اس کے نیچے تازہ خون موجود تھا. حالانکہ 6 ماہ پہلے جو ہے ان کو دفنایا گیا، لیکن 6 ماہ بعد جب ان کو دیکھا گیا تو تازہ خون موجود تھا، اور جب نکال کر چارپائی پہ رکھا گیا تو تازہ خون ٹپک رہا تھا. یہ ان کے زندہ ہونے کی نشانی. ٹھیک ہے. اچھا، پھر اگلی بات جو وہاں پر دیکھنے کو ملی وہ یہ تھی کہ ان کو جب دفنایا گیا تو اس وقت وہ کلین شیو تھے، لیکن جب تابوت کھولا گیا تو اتنی داڑھی بنی ہوئی تھی. فنبی اللہ حی، اس سے دیکھ کے پتا چلتا ہے کہ نبی اپنی قبر میں زندہ ہوتے ہیں. اگر ان کے لیے اتنی تعظیم ہے، اتنی برکت ہے، اور ان کے لیے اتنے معاملے ہیں، تو کیا اللہ کے نبی علیہ السلام کے لحاظ سے کوئی معاملہ نہیں ہوگا؟ سمجھا گیا؟ تو یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام اپنی قبور میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کے فضل سے زندہ ہیں، اور وہ جہاں چاہیں، جب چاہیں، جہاں چاہیں تشریف لے جائیں، اور ان کی حیات شہداء کی حیات سے ارفع و اعلیٰ ہے. اور اس لحاظ سے یہ جو ہم یہ اس وقت جو نعرہ اہل سنت کے درمیان چل رہا ہے، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اسی لحاظ سے کہ حبیب علیہ السلام ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، آپ کے معاملات کی، آپ کی خدمت، آپ کی نصرت کے لیے ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں.